अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स नाजरीन गरामी। आज है 21 फरवरी 2021 और आज की ताज़ा तरीन धमाकेदार और तहलका खेज खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। तो आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, छोटी सी गुजारिश है कि वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक पूरा देखें। नाजरीन गरामी, वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी गुजारिश है कि हमारी वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दें। अब चलते हैं आज की वीडियो की जानिब। सबसे पहले टॉपिक में बात करने वाले हैं कि दमिश्क में इस्राएली फ़ौज के फ़ज़ाई हमलों में असद नवास मलेशिया के 9 जंगजू शहीद हो गए। शाम के दारुल हुकूमत दमिश्क में मुख्तलिफ अहदाफ पर इस्राएली फ़ौज के फ़ज़ाई हमलों में असद नवास मलेशिया के 9 जंगजू हलाक हो गए हैं। बरतानिया में कायम शामी रसदगाह बराए इंसानी हकूक़ ने सोमवार को इतला दी है कि इस्राएली फ़ौज ने दमिश्क के गिरदो नवाह में असलहा डिपों और मिसाइल गोदामों को फ़ज़ाई हमलों में निशाना बनाया है। उसने इन हमलों में ईरान नवाज मलेशिया के 9 जंगजुओं की हलाकत की तस्दीक की है। रसदगाह का कहना है कि मरने वाले तमाम जंगजू गैर अरब और हुकूमत नवाज थे, लेकिन उसने फौरी तौर पर यह तयन नहीं किया कि आया मलहूकीन पाकिस्तानी शिया जंगजू हैं, अफगान हैं या ईरानी हैं। रसदगाह का कहना है कि शाम के फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम ने इस्राएली फ़ौज के मुतअद्दिद मिसाइलों को नाकारा बनाया है, लेकिन बहुत से मिसाइल अपने अहदाफ पर गिरे हैं, जिससे माली नुकसान भी हुआ है। उसने मज़ीद कहा कि इस्राएली फ़ौज के मिसाइल हमले सोमवार की दरमियानी शब के बाद शुरू हुए थे और मिसाइल बारी का सिलसिला कोई आधा घंटा जारी रहा। शाम के सरकारी मीडिया ने भी इन मिसाइल हमलों की इतला दी है, लेकिन कहा है कि शामी फ़ौज के फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम ने बेशतर मिसाइलों को रोक लिया है और नाकारा बना दिया है। ताहम इस्राएली फ़ौज की एक खातून तर्जुमान ने कहा है कि हम इस तरह की रिपोर्ट्स पर कोई तबसरा नहीं करते। शाम में 2011 के अवाइल में खाना जंगी के आगाज़ के बाद से इस्राएली फ़ौज ने सैकड़ों फ़ज़ाई हमले किए हैं। उनमें शामी फ़ौज, ईरान नवाज मलेशियाओं और लबनानी हिज़्बुल्लाह के जंगजुओं को निशाना बनाया गया है। ईरान और हिज़्बुल्लाह शामी सदर बशार अल असद की हुकूमत की हमायत में बागी ग्रुपों से लड़ते रहे हैं। वो गुज़िश्ता एक अशरे से जारी लड़ाई में बशार अल असद की माली, अखलाकी और अस्करी हमायत करते चले आ रहे हैं और उनके तरबियत याफ्ता गैर मुल्की जंगजू शामी फ़ौज के शाना बिशाना बागी ग्रुपों के साथ लड़ते रहे हैं। उनमें पाकिस्तान और अफगानिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले सैकड़ों शिया जंगजू भी शामिल हैं। इसराइल ने शाम में ही फ़ज़ाई हमलों की तस्दीक की है। अलबत्ता सेहोनी फ़ौज ने कुछ अरसा कबल एक बयान में कहा था कि उसने 2020 में जंग ज़दा मुल्क में कम अज़ कम 50 अहदाफ को अपने हमलों में निशाना बनाया था। अब हम वीडियो के दूसरे टॉपिक में आपको बात करने वाले हैं। बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ सामने आ रही है कि वली ओहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान और रूसी सदर के दरमियान ओपेक प्लस मुआहदे पर तबादला ख्याल। सऊदी अरब के वली ओहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान बिन अब्दुल अजीज़ अल सऊद और रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने टेलीफोन पर तबादला ख्याल किया। दोनों रहनुमाओं ने तेल पैदा करने के लिए ओपेक मुआहदे पर अमल दरामद के बारे में तफसीली गुफ्तगू की है। करीबलन से जारी होने वाले बयान में कहा है कि सदर पुतिन ने मास्को और रियाज के मबैन आलमी तवानाई की मंडी के इस्तेहकाम के लिए ताउन को फ़रोग़ देने के लिए दो तरफ़ा ताउन जारी रखने पर इत्तफ़ाक़ किया। ओपेक ममालिक के दोनों रुकन ममालिक के सरबराहों ने तंजीम से बाहर पैदावार में कमी, कीमतों में इस्तेहकाम और पेट्रोलियम मसनूआत के ज़खायर को मरबूत करने पर इत्तफ़ाक़ किया। बैनुल-अक़वामी एनर्जी एजेंसी ने कहा था कि शामी सतह पर तेल की फराहमी अब भी तलब से कहीं ज़्यादा है। तेल की रसद में इजाफे और तलब में कमी का बुनियादी सबब कोरोना वबा पर काबू पाने के इक़दामात हैं। एजेंसी का कहना है कि कोरोना वैक्सीन के दरियाफ्त होने के बाद तेल की तलब में इजाफा होना चाहिए। यही वजह है कि तेल पैदा करने वाले ममालिक को एहतियात तेल को ज़ख़ीरा करने की इजाज़त दी गई है। अब हम वीडियो के नेक्स्ट टॉपिक में बात करने वाले हैं अमेरिका और चीन के बारे में। अमेरिका चीन तनाज़ा कौन किसका साथ देगा? अमेरिकी प्रोफेसर ने बड़े ख़दशे का इजहार कर दिया। शिकागो यूनिवर्सिटी में पॉलिटिकल साइंस के प्रोफेसर जॉन मेयर शेमर ने ख़दशा ज़ाहिर किया है
کہ چین اور امریکہ کے درمیان سر جنگ کے چھوٹے ممالک پر نتائج سامنے آئیں گے جو دنیا کی دو بڑی طاقتوں کے لیے پراکسیز بن سکتے ہیں۔ امریکی میڈیا کے مطابق انہوں نے یہ بات افکار تازہ تھنک ٹینک فیسٹ کے دوران چین اور امریکہ کے درمیان جنگ کیوں ناگزیر ہیں کے عنوان سے ایک آن لائن سیشن میں گفتگو کرتے ہوئے کہی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ یو ایس سر جنگ کے دوران ویتنام جیسی پراکسی جنگیں ہو سکتی ہیں۔ سر جنگ میں جنوبی ایشیا کے کردار کے بارے میں گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ اس بات کا امکان موجود ہے کہ پاکستان چین کا ساتھ دے گا اور امریکہ ابھرتی ہوئی سر جنگ میں پاکستان کو چین سے چھیننے کی کوشش کرے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ بھارت امریکہ کا ساتھ دے گا اور امریکہ کوشش کرے گا کہ میانمار کو بھی اپنے ساتھ شامل کرے۔ جب ان سے سوال کیا گیا کہ عالمی قوتوں کے درمیان تصادم کا کس وجہ سے زیادہ امکان ہے تو انہوں نے مشرقی چین کے سمندر کی نشاندہی کی جو مستقبل میں چین اور امریکہ کے درمیان محاذ رہی کا سبب بن سکتی ہے۔ وسطی ایشیا میں تصادم کے بارے میں پروفیسر نے کہا ہے کہ روسی وقت کے ساتھ ساتھ اپنا رخت بدل لیں گے اور وہ چین کے خلاف امریکہ کے ساتھ اتحادی بن سکتے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ روس چین امریکہ کے مقابلے میں روس کے لیے زیادہ خطرہ ہے۔ انہوں نے امید ظاہر کی ہے کہ چین اور امریکہ موسمیاتی تبدیلیوں اور وبائی صورتحال میں تعاون کریں گے۔ عالمی سیاست اور اقتدار کے مراکز کے سوال کے جواب میں انہوں نے کہا ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ ہم ایک کثیر الجہتی دنیا میں رہتے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ 2016 کے بعد سے جب سے ٹرمپ وائٹ ہاؤس سنبھالا تو دنیا یکجہتی سے کثیر الجہتی کی طرف بڑھ گئی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ اس کثیر الجہتی دنیا میں چین اور امریکہ دو عظیم طاقتیں ہیں جس کے بعد روس ہے۔ روس بھی ایک بہت بڑی قوت ہے، تاہم یہ امریکہ اور چین کی محاذ رہی ہے جس کا اثر دوسرے بہت سے چھوٹے ممالک پر بھی پڑتا جا رہا ہے۔ اب ہم ویڈیو کے نیکسٹ ٹاپک میں آپ کو بتانے والے ہیں خبردار، بہت بڑی بریکنگ نیوز سامنے آ رہی ہے کہ اگر انڈین آرمی اس علاقے میں آئی تو ہمارے 200 ٹینک واپس آ جائیں گے، چینی فوج کا اعلان۔ تفصیلات کے مطابق گلوبل ٹائمز کی رپورٹ کے مطابق چین نے بھارت کے LAC کے جس علاقے پر قبضہ کیا وہاں سے پیچھے ہٹ گیا، مگر حیرانی کی بات یہ ہے کہ اس علاقے میں انڈین آرمی کو بھی قدم رکھنے کی اجازت نہیں ہے۔ چینی فوج نے انڈیا کو خبردار کرتے ہوئے کہا ہے کہ ہم نے اپنے 200 ٹینکس واپس اپنی سرحد پر بلا لیے ہیں، لیکن اگر آپ کی طرف سے کوئی بھی شخص اس علاقے میں آیا تو جس تیزی کے ساتھ ہمارے ٹینکس واپس گئے ہیں اس سے کہیں زیادہ سرحد کے ساتھ ہمارے ٹینکس واپس بھی آ جائیں گے۔ لداخ پر تو چین نے پہلے ہی قبضہ کر لیا تھا، مگر لائن آف ایکچوئل کنٹرول کے سرحدی علاقوں میں بھی چین کی فوج نے انڈیا کے علاقے کو اپنے قبضے میں لے کر وہاں اپنی بستی بنا لی تھی، مگر اب کچھ فوجی معاہدے ہونے کے بعد سے چینی افواج واپس چلی گئی ہے۔ مگر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا انڈیا چین کے ساتھ جنگ کرے گا؟ ایسا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، کیونکہ کچھ عرصہ قبل جب چین اور انڈیا کی افواج کی جھڑپ ہوئی تو اس میں چینی فوج نے انڈین آرمی کا بھرکس نکال دیا تھا، جبکہ ایک طرف چین کے ساتھ ٹکر لے کر دوسری طرف پاکستان کے ساتھ بھی پنگا نہیں لے سکتا۔ یہی بات ہے کہ اب کافی عرصے سے مودی اور اس کی فوج بھیگی بلی بن کر بیٹھے ہوئے ہیں اور کسی کو بھی جنگ کی دعوت نہیں دے رہے۔ انڈیا کی بزدلی کی بات تو یہاں تک بھی پہنچ گئی ہے کہ میانمار میں مارشل لا نافذ ہونے کے بعد جب ساری دنیا اس کی مخالفت کر رہی ہے اور سول سپریمیسی کی بات کر رہی ہے تو ایسے میں بھارت نے میانمار کی فوج کی طرف سے لگائے گئے مارشل لا کے خلاف ایک جملہ بھی نہیں کہا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان میں اتنی جرأت نہیں ہے، کیونکہ اگر انڈیا نے فوج کی مخالفت کی جو میانمار کی فوج نے قبضہ کر لیا ہے تو انڈیا کے میانمار سے تعلقات خراب ہوں گے۔ دوسرا، انڈیا کے میانمار سے ملحق علاقوں پر بھی ایسے ہی قبضہ ہو جائے گا جیسے چین نے اپنے سرحدی علاقوں پر قبضہ کر لیا تھا، لیکن اب وہاں چین کا قبضہ نہیں ہے اور انڈیا کو لے جانے کی بھی اجازت نہیں ہے۔ چین نے بھارت کو خبردار کرتے ہوئے کہا ہے کہ اگر بھارت نے اس طرح کی بے شرمی کی تو بھارت کو بہت عبرتناک انجام ہوگا۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہم اپنے 200 ٹینکس واپس بلا لیں گے اور بھارت کو اس کا بھرپور جواب دیا جائے گا۔